बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुक्रामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा है कि हम ज़बरदस्त डील के बहुत करीब पहुंच चुके हैं और ईरान के साथ एक दो दिन में मुआहदा होने वाला है। लेकिन साथ ही खबर आती है कि ईरानी पासदारान इनकलाब ने अबनाए हुर्मुज़ पर अमरीकी अपाची हेलीकॉप्टर तबाह कर दिया। कहानी है क्या? डील होने वाली है या नहीं? मुगल साहब, डील होगी नहीं होगी, अच्छी डील होगी बुरी डील होगी, पहले दिन जिस दिन इस जंग का आगाज हुआ था 28 फरवरी को, आपको याद होगा कि हमने वीडियो की थी। पहले मैंने वीडियो की थी, फिर आपके साथ वीडियो की थी, और ये पहले दिन तय हो गया था कि इस शख्स ने जलील होना है और ये जलील हो गया। डील जैसी मर्जी हो, ये बात नविश्ते दीवार थी। पहले दिन के इवेंट्स ने ये वाजे कर दिया था कि डोनाल्ड ट्रंप का मुकद्दर जिल्लत और रुसवाई बन चुकी। और लास्ट 24 आवर्स में आपने जो कुछ होते देखा है ना, अब हम सिर्फ डिटेल्स फॉलो कर रहे हैं। वो फैसला जो पहले दिन हो गया था डोनाल्ड ट्रंप की जलालत का, डोनाल्ड ट्रंप की बेइज्जती का, डोनाल्ड ट्रंप की रुसवाई का और अमरीकी इजारादारी के खात्मे के आगाज का, अब सिर्फ और सिर्फ पूरी दुनिया का मीडिया उसकी डिटेल्स फॉलो कर रहा है। देखें, जो खबरें पिछले 2-3 दिन में आई है ना जी, दे आर अ परफेक्ट एग्जाम्पल कि किस तरीके से जब आप ताकत के नशे में, जोम में आप मुब्तला होते हैं और आपको लगता है कि मैं हर चीज जो है वो बड़े आराम से कर देता हूं। डोनाल्ड ट्रंप ने जो अभी गुफ्तगू की मीडिया के साथ, जिसमें उसने ये दावा किया कि वी आर इन द फाइनल थ्रोज ऑफ अ वेरी गुड डील जो 2 से 3 दिन में हो जाएगी। मैं आपको सुनवाऊंगा अभी डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा। जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप ये दावा करता है, अगले 1.5 से 2 घंटे में खबर आती है कि आबनाए हुर्मुज़ पर ईरानी पासदारान इनकलाब, उनकी बहरिया जो डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक खत्म हो चुकी है, नेस्तो नाबूद हो चुकी है, समंदर बुर्द हो चुकी है, समंदर की तह में उतर चुकी है, वो अपाची हेलीकॉप्टर उड़ा देते। और उस हेलीकॉप्टर के जो पायलट्स हैं, 2 पायलट्स जी, क्रैश करता है जहाज। आपका जो हेलीकॉप्टर है वो अबनाए हुर्मुज़ में, वो पानी में मदद के लिए पुकार रहे हैं। अमेरिका रेस्क्यू ऑपरेशन नहीं शुरू करता अपने हेलीकॉप्टर्स को लेकर। सही, उनकी लोकेशन ट्रेस की जाती है और फिर उनको एक ड्रोन बोट भेजी जाती है जो जिसको USV कहा जाता है, अनक्रूड सरफेस व्हीकल। सही, यानी ड्रोन बोट। इसका इस्तेमाल अब जाहिर है कि बहुत ज्यादा नोन नहीं है, लेकिन एक रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, इस खौफ से कि हम जो जहाज, जो हेलीकॉप्टर, जो सर्वेलेंस के लिए भिजवाएंगे वो भी ना उड़ा दें। और रेस ये लगी हुई है अबनाए हुर्मुज़ में कि ये ना हो कि हमारे जो पायलट्स हैं उन तक हमसे पहले पासदारान इनकलाब पहुंच जाए और वो उनको उठाकर ले गए, तो फिर इससे ज्यादा और जिल्लत और रुसवाई की बात ही कोई नहीं होगी। सही, जिस तरीके का ऑपरेशन बॉचअप हुआ जब F-35 के पायलट, नहीं F-15 ईगल, हाँ, F-15 वाले पायलट जो है वो दे वेंट मिसिंग, क्रैश होने के बाद, शॉट डाउन होने के बाद ईरान में। उसके बाद आपने उसके लिए रेस्क्यू ऑपरेशन किया और रेस्क्यू ऑपरेशन करते हुए आपने उससे ज्यादा नुकसान करा लिया। और उन जहाजों के ढांचे जो है वो सामने नजर आ रहे थे। ये सिर्फ ये देखें स्टैंड अलोन वाकया नहीं है। अभी आप देखें कि डोनाल्ड ट्रंप इतना भुना गया, इतना झल्ला चुका है। वो गुज़श्ता 48 घंटे में नेतन्याहू से लड़ चुका है। वो एक रिपोर्टर, जुमे वाले दिन उनका इंटरव्यू हुआ, इतवार की रात को जब पाकिस्तान में जाहिर है कि पीर का आगाज हो चुका था, वो उस वक्त पब्लिश हुआ है। उस इंटरव्यू को जो है वो नशर किया गया, और जब वो नशर होता है तो उसमें पता चलता है कि डोनाल्ड ट्रंप से जो सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चन है, खास तौर पर ईरान के हवाले से जितने सवाल थे, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को इतना इरिटेट किया कि वो उलझ पड़ा उस एंकर के साथ। और उसके ऊपर क्या उसने इल्जामात लगाए और कहा कि तुम भी करप्ट हो, तुम्हारा चैनल भी करप्ट है, सारा मीडिया बिका हुआ है। ये कह के लड़ के जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप उठा है वो भी मैं आपको जरा ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ वीडियो सुनाऊंगा। और इसमें देखें जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, जिस किस्म की गुफ्तगू चाइना की तरफ से की गई है, मोहम्मद बाकिर कालीबाफ का स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है इस हवाले से, जो एक्जियोज ने तफसीलात शाया की हैं, जिसकी कंफर्मेशन अब आ चुकी है कि नेतन्याहू को डोनाल्ड ट्रंप ने क्या मैसेज दिया और अब सिचुएशन किस तरीके से तब्दील हो गई है। कि ये डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को ये कहा कि अगर तू सीज फायर की खिलाफ वर्जी करता है, अगर तुम ये काम करते हो कि ईरान के साथ तुम बैलिस्टिक मिसाइल्स एक्सचेंज कर रहे हो, जवाबी हमले कर रहे हो, तो हम तुम्हारे साथ नहीं हैं।
صحیح. کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اس سیز فائر کو اور اس ڈیل کو کس قدر اس کو بے چینی سے اس کا انتظار کر رہا ہے. اور ایرانیوں کا یہ عالم ہے کہ وہ ان کی کہیں سے اگر بے چینی ہوتی اور وہ یہ چاہ رہے ہوتے تو اپاچی ہیلی کاپٹر والا انسیڈنٹ تو نہ ہوتا نا. اور اس سارے معاملے میں پہلے تو دیکھیں بہت سارے ممالک جو ہیں وہ جن کا ایک وتیرہ ہے یا جن کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے یا جو امریکہ کے ساتھ مخاصمت رکھتے ہیں وہ تو چلیں اس امریکہ کے خلاف یا ٹرمپ کے خلاف سٹیٹمنٹس دیتے ہیں. یعنی آپ کو رشیا سے سٹیٹمنٹ آئے, چائنا سے سٹیٹمنٹ آئے, نارتھ کوریا سے سٹیٹمنٹ آئے, ایران سے سٹیٹمنٹ آئے اور کسی ملک سے امریکہ کے خلاف سٹیٹمنٹ آئے تو آپ پھر بھی اس کو ہضم کر لیتے ہیں. لیکن جب امریکہ کے قریبی اتحادیوں کی سٹیٹمنٹس آئے, I'm not talking about کہ جرمنی, اٹلی, فرانس, اسپین, برطانیہ, اس کے بعد جاپان, آسٹریلیا, کینیڈا, یہ تو وہ اتحادی ہیں سو ہیں, لیکن ریجن سے جو سب سے بڑا اتحادی ہے متحدہ عرب امارات, اس کے جو اب شاہی خاندان سے بہت قریبی سمجھے جانے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بزدلی کے, نامرد ہونے کے, ڈرپوک ہونے کے تانے دینا شروع ہو چکے ہیں. یہ صورتحال بن چکی ہے اس ماچو مین کی جو چھاتی کو پیٹتا ہوا کہ میرے سے بڑا جو ہے وہ دلیر, میرے سے بڑا پہلوان جو ہے وہ دنیا کا کوئی نہیں ہے, اس کے ساتھ اب یہ ذلالت جو ہے وہ ہونا شروع ہو چکی ہے. ون بائی ون ذرا سب ان معاملات کو دیکھیں. ڈونلڈ ٹرمپ کے اس سٹیٹمنٹ کے, یہ جو میں سٹیٹمنٹ آپ کو سنانے لگا ہوں, اس سٹیٹمنٹ کے چند گھنٹے کے اندر اندر یہ اپاچی ہیلی کاپٹر والا انسیڈنٹ ہوا ہے. یہ سنیں ذرا ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا. We're in the final throes of what will be a very, very good deal that will not allow in any way, shape, or form nuclear weapons, etc. And the strait will open up right away. It'll open up immediately upon signing, which could be in 2 or 3 days. Which could be in 2 or 3 days. سائن ہوتے ہی آبنائے ہرمز کھل جائے گی اور ایران نیوکلیئر ویپن نہیں بنائے گا. اب ایران نیوکلیئر ویپن بناتا ہے یا نہیں بناتا, آبنائے ہرمز کے اوپر یا پانی کے اوپر انہوں نے اپنا قبضہ نہ صرف یہ کہ اسٹیبلش کیا, اور اب خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ عمان کے ساتھ بھی معاملات تقریباً طے ہو گئے ہیں کہ آبنائے ہرمز میں ٹریفک سے ہم نے چارج کیسے کرنا ہے. صحیح. اور لاسٹ ویڈیو آئی ہوپ کہ آپ کی نظر سے گزری ہوگی کہ جس میں اب اس طیارے کی تفصیلات آ چکی ہیں جو متحدہ عرب امارات کے شاہی خاندان کے استعمال میں بوئنگ 737 طیارہ ہے, جس نے عین بیلسٹک میزائلز ایکسچینج ہونے کے وقت خصوصی اجازت نامے کے تحت مہر آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ تہران پہ لینڈنگ کی ہے. اور جا کر ایرانیوں سے اب ایگزیکٹلی ڈیٹیل سامنے نہیں آئی, لیکن اماراتیوں کا تمام پوسچرنگ اور اماراتیوں کا اس جنگ کے اس موقع پر اس پلٹا کھانا, تہران جا کر ان کے قدموں میں گر جانا, یہ بھی ایک اپنے طور پہ جو ہے وہ ایک کہانی ہے. اور اس ساری صورتحال میں دیکھیں جیسے یہ سٹیٹمنٹ آتا ہے ساتھ ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ اپاچی ہیلی کاپٹر والا انسیڈنٹ ہو گیا. اب ڈونلڈ ٹرمپ بھنا کے کہہ رہا ہے کہ ہمارا بڑا سوفسٹیکیٹڈ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ تباہ کر دیا ہے, ہمیں اس کا جواب دینا پڑے گا. ڈونلڈ ٹرمپ کی ذہنی حالت اس وقت یہ ہو چکی ہے کہ وہ ایک سٹیٹمنٹ دیتا ہے پیٹرولیم پروڈکٹس کی قیمتوں کو نیچے لانے کے لیے, ساتھ ہی ایرانی کو ایسا کام کرتے ہیں کہ دوبارہ سے وہ اوپر, یعنی اس سٹیٹمنٹ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے سٹیٹمنٹ دیا, اس سٹیٹمنٹ کے بعد 5% تیل کی قیمتیں گر گئیں. صحیح. عالمی ڈیل ہونے والی, ہاں, کہ بس 2 دن میں ڈیل ہونے والی ہے. ساتھ ہی یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے, تیل کی قیمتیں دوبارہ اوپر جانا شروع. ڈونلڈ ٹرمپ بیسیکلی اس وقت ایک بروکر, اسٹاک بروکر, انسائیڈر ٹریڈر, وہ اس صورتحال میں آ چکا ہے جہاں پر وہ مارکیٹ میں اپنے گاہکوں کو خوش کرنے کے لیے ایک سٹیٹمنٹ دیتا ہے, پیچھے پتہ چلتا ہے کہ معاملات اور ہو گئے, اور اس فوج کو جس کو وہ اپنے خیالوں میں اپنے خوابوں میں تباہ کر چکا ہے. سب سے پہلے تو ذرا مغل صاحب یہ دیکھیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کا ایکسچینج ہوا ہے, یہ کوئی 57-58 سیکنڈز کا کلپ ہے جو میں آپ کو دکھانے لگا ہوں. اس میں رپورٹر کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ جو الجھا ہے اور اس میں سوالات جو ہیں جن سے وہ بیسکلی انکمفرٹیبل ہوا ہے وہ سارے ایران کے متعلق تھے, اور جب آ کر انتخابات کے متعلق سوال ہوا ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ کی بس ہو گئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بس اب میں جا رہا ہوں ڈارلنگ, تھینک یو سو مچ, اور ڈونلڈ ٹرمپ اٹھ گیا.
That's how they vote They're in crooked, just California. like you're crooked. Your press is crooked, and meet the press is crooked. To be fair, I'm not crooked, but let's Really? let's Well, you play continue. right into their hands. then. Let's continue. You're either crooked or you're stupid. Let's- You have more evidence. There's more evidence than ever presented. Let's talk Your about- elections You in went this to country, court. we're like a third world country. But, sir- Your elections are crooked, and you're crooked, and Meet the Press is crooked, Mr. and so President- is ABC and CBS and CNN. But, Mr. President- You're one-sided crooked networks. All right, let's call it quits because I've had enough. Thank you, darling. Have a good Mr. time. President, let's please. you, I darling. traveled Have a all good the day. way to Wisconsin. I've sat in the traveled rain with all. you. I know. I I've sat in traveled the rain all the with way you to for an hour, Wisconsin. on and off in the rain, and I've given you enough time. You ought to straighten out your press because you know what? Mr. A President, country can never be We great traveled with a all, dishonest listen, we press. traveled all the way to Wisconsin for this interview. और ये कह के डोनाल्ड ट्रंप माइक उतार के वो माइक उतार के डोनाल्ड ट्रंप उठ गया, और डोनाल्ड ट्रंप का आलम चेक करेंगे, वो ये भी भूल गया कि मैं इंटरव्यू किसको दे रहा हूँ। जी अच्छा, पहले कहता है मीट द प्रेस, CBS, CNN, ABC, जो उसके मुंह में आ रहा था ना, उसने कहा ये सारे क्रोकेड हैं, ये सारे करप्ट हैं, ये सारे जो है वो फेक मीडिया है। ये डोनाल्ड ट्रंप की जहनी हालत हो चुकी है, और ये जहनी हालत जो है इसकी वजूहात है कि जब आप खुद को बहुत ज्यादा ताकतवर समझते हो और हर चीज आपके हाथ से निकल जाए। आप चाइना का स्टेटमेंट देखें ना, कि ऐन वो वक्त जब डोनाल्ड ट्रंप चीजों को ट्वीक कर रहा है और अपने लिए समझ रहा है कि मैं कोई ना कोई ऐसी वॉर ट्रॉफी लेने में कामयाब हो जाऊंगा कि मेरी फेस सेविंग हो जाएगी बैक इन माय कंट्री, मैं लोगों को बता सकूंगा कि मैं इतना भी कमजोर नहीं हूं जितना तुम मुझे समझ रहे थे। साथ ही चाइना जो है वो स्टेटमेंट दे देता है ईरान के फेवर में, डोनाल्ड ट्रंप के तरीक़ेकार के खिलाफ, अमेरिका के तरीक़ेकार के खिलाफ। डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर कहता है कि मैं डील करने वाला हूँ और मैं बड़ी जो है वो ज़बरदस्त पोजीशन में हूँ, विद ऑल माई स्ट्रेंथ, विद ऑल माई माइट, विद ऑल माई पावर। साथ ही कांग्रेस जो है वो उसकी पावर्स लिमिट करने के हवाले से करारदाद मंजूर कर देती है। अब उसकी टाइमिंग जो है वो ऐसी है जिससे ईरान, अब देखें इतना बड़ा उसके पोस्चर में तब्दीली, 47 साल तक, यानी जिस मुल्क के खिलाफ इतना प्रोपेगेंडा किया गया, 47 साल में ईरान ने पहली मर्तबा अपनी तारीख में, इनकलाब इस्लामी के बाद पहली मर्तबा किसी भी मुल्क के खिलाफ बतौर एक मुल्क हमला इनिशिएट किया, ये जो इसराइल के ऊपर अटैक हुआ। जी, ये उनके नया जो रिटेलिएशन नहीं थी जो लबनान पर हमले की वजह से की गई, जो इनके डिफेंस डॉक्ट्रिन में ये बहुत बड़ी तब्दीली है। यानी आप इराक वॉर हुई, ईरान के खिलाफ हमला किया गया, ईरान ने जवाब दिया। शहीद कासिम सुलेमानी के ऊपर बगदाद एयरपोर्ट के बाहर ड्रोन अटैक में उनकी शहादत हुई, ईरान ने रिटेलिएट किया। ईरान के ऊपर ऑपरेशन मिडनाइट हैमर हुआ तो फिर अल उदैद एयरबेस के ऊपर मिसाइल मारे गए। जब इसराइल ने ईरान के ऊपर हमला किया तो जवाब में ईरान की तरफ से हमला किया गया। दमिश्क में उनके सफारत खाने को उड़ाया गया, उन्होंने इसराइल के ऊपर खुदकुश ड्रोन भेजे। ये सारी की सारी रिटेलिएशंस थी। पहली मर्तबा किसी तीसरे फरीक के या किसी और मुल्क के ऊपर होने वाले, बैरूत पर होने वाले हमले को उन्होंने कहा कि हम इसके ऊपर जवाब देंगे, और बतौर एक मुल्क उन्होंने इनिशिएट किया अटैक शुमाली इसराइल के ऊपर, हीफा और यरूशलेम पर अटैक जो उन्होंने अटैक्स किए। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है, और यही वो तब्दीली है जिसने डोनाल्ड ट्रंप के छक्के छुड़ाए हुए हैं। और डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर ये स्टेटमेंट देता है कि नेतन्याहू पर मैंने वाजे कर दिया था कि कशीदगी में इजाफा किया तो ईरान के खिलाफ इसराइल खुद को अकेला पाएगा। यानी डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त इतना डेस्परेट हो चुका है ईरान के साथ कोई डील लेने के चक्कर में कि वो इसराइल, जिसकी गोद में बैठा हुआ है डोनाल्ड ट्रंप जी, जिसके एक्सरे इमेजेस जारी किए जा रहे हैं कि इसके दिमाग में स्टीयरिंग पकड़ के नेतन्याहू बैठा हुआ है, हर चीज वो कर रहा है। उसने नेतन्याहू को एफिन क्रेजी, एफिन स्टूपिड, मैं ना होता तो तू जेल में होता, इस किस्म के जो है वो उसने गुफ्तगू किया। और अब आप अंदाजा लगाएं कि ये मामला यहाँ तक रुका नहीं है, कुछ चीजें एक्सपोज होना शुरू हो चुकी हैं। जो स्टेट डिपार्टमेंट ने और डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस ने तफसील जारी की है, कुवैत के साथ जो डील हुई है, कुवैत के साथ अब जो डील हुई है वो ये है कि काउंटर ड्रोन्स, बेसिकली जी, जो ईरानी ड्रोन्स हैं उनके काउंटर के लिए $1 अरबों का जो मुआहदा है वो हो गया कुवैत के साथ।
اسماعیل بقائی نے جو فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن ہیں انہوں نے اس کے حوالے سے کچھ تفصیل سامنے رکھی ہے کہ ایران کا جو شاہد ڈرون ہے اس کی کاپی لوکس ڈرون جو ہے اس کے ذریعے ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا اور یہ اربوں ڈالرز کی ڈیل سیکیور کی گئی. بالکل صحیح. آپ اتنا بڑا ملک ہوں امریکہ بہادر اور آپ اس طریقے سے ایکسپوز ہونا شروع ہو جائیں کہ آپ کی جو غلطی ہے آپ کا جو کام ہے وہ اس طریقے سے ایکسپوز ہو جائے. پھر جتنے ہم نے ممالک کی بات کر لی وہ تو چلیں اس سے پہلے کر رہے تھے, جس طریقے سے فریڈرک مرز جو ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کہ اس کے پاس کوئی وار اسٹریٹجی نہیں ہے اور امریکہ کی پوری قوم جو ہے ہیوملیٹ ہو رہی ہے, اس کی تذلیل کر رہا ہے ایران ہر گزرتے دن کے ساتھ, اس کی تذلیل جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, اس کو بے عزت کر رہا ہے. وہ اسٹیٹمنٹ دیا, پیدرو سانچیز نے اسٹیٹمنٹ دیا, مائک کارنی نے کہا کہ جو کینیڈین پرائم منسٹر ہیں انہوں نے کہا کہ وہ دور اور وہ زمانہ چلا گیا جب ہر ڈالر میں سے 70 سینٹ جو ہے وہ امریکی لے جاتے تھے. کائر سٹارمر نے کہا کہ دس از ناٹ آور وار. اس نے ایمینوئل میکرون نے جو اسٹیٹمنٹ دیا, پھر پیدرو سانچیز چائنا چلا گیا, یہ سارے اسٹیٹمنٹ. جارجیا میلونی نے جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ اپنی ڈیفنس ڈیل رینیو نہیں کی. ہنگری نے, پولینڈ نے, انہوں نے, آسٹریا تک نے, انہوں نے کتنے ملک ایئر اسپیس سب کچھ بند کر دی. اب متحدہ عرب امارات کے جو پراکسی اکاؤنٹس ہیں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ٹیک آن کرنا شروع کر دیا. اسے کہتے ہیں نا کہ آپ کی ضلالت پہلے دن ہی طے ہو گئی تھی. دیکھیں جس وقت ان کا یہ آپریشن ناکام ہوا ہے نا کہ سید علی خامنائی کو ہم راستے سے ہٹائیں گے, پاسداران انقلاب کی اور ان کے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کو شہید کریں گے تو ہمارا کام آسان ہو جائے گا, نیچے سے بلوا ہو جائے گا. ایک ضد انقلاب جو ہے طبقہ وہ اینٹی ریولوشن برپا کر دے گا. جس دن, جس وقت, جس لمحے یہ طے ہو گیا تھا کہ ایرانین رجیم از انٹیکٹ, آج اب آپ کوئی ڈیل اٹھا کے کر لیں, وہ اچھی ڈیل ہو, وہ ایران کو فیور کرتی ہو, وہ امریکہ کو فیور کرتی ہو, ڈیل از اے ڈیل. اور جب رجیم چینج نہیں ہوا تو یہ بات طے ہو چکی کہ ڈونلڈ ٹرمپ رسوا ہوگا, ذلیل ہوگا, اور وہ ہو گیا. جس طریقے سے وہ اب ذہنی جس حالت کا شکار ہے. اب یہ امجد طاہا جو ہے جی, یہ آپ کو پتہ ہے کہ از ویری ویل لنکڈ ود دی اماراتی رائل فیملی, اور وہ اب جو اسٹیٹمنٹس اپنے ٹویٹر پر دے رہا ہے وہ بتا رہا ہے پوری دنیا کو, امارات بتا رہا ہے کہ یہ شخص ہار گیا, اس کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے, اور باقاعدہ اس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا. امجد طاہا ٹویٹ کرتا ہے, if you can't finish the job, let others finish it. یعنی اگر تو نہیں کر سکتا تو کسی اور نے کریں. یعنی یہ بھی خود کہہ رہے کہ ہمارے ابو جی کریں گے, ہم نہیں کر سکتے. If you can't finish the job, let others finish it. You cannot stop others from doing what they are good at simply because you are not. کہ تم اس کام میں اچھے نہیں ہو. Yes, President Trump, we love you, but if you can't do it, allow Israel to do it. The Islamic regime in Iran understands power, not deals. This isn't real estate, it is real status. پھر آگے وہ ٹویٹ کرتا ہے, Trump is disappointing America's friends. He is making one of the most historic mistakes in American history. If he signs a deal that allows the Islamic regime in Iran to continue its terrorism, if Israel agrees not to respond to the terrorist regime, it is simply inviting another October 7th. Again and again, do not give terrorists a chance to regroup, kill Iranian people and attack Middle Eastern children and women again. Yes, for the last 3,000 years, deals like the one with Iran have allowed it to continue. پھر وہ کہتا ہے, the Islamic regime in Iran lost the war, but America did not win it. Trump made promises he didn't keep. He let down the Iranian people. The Islamic regime remains in power because too many in NATO and Europe chose caution over courage. And President Trump failed to deliver on the promise of ending the threat. Preventing Israel from finishing the fight against a regime that has terrorized the region was a grave mistake. This regime has targeted civilians across Bahrain, Kuwait, the UAE and Jordan. It has brought death, fear and instability far beyond its borders. For evil
shall not go unpunished. The day of reckoning may be delayed, but it cannot be avoided. ایک کے بعد ایک ٹویٹ ہے جو اماراتی اکاؤنٹ سے کیا جا رہا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کو بزدلی کے، نامرد ہونے کے، بیوقوف ہونے کے، ڈرپوک ہونے کے تانے دیے جا رہے ہیں. سو دس بیسکلی جو اب ایپیسوڈ ہم اپنے سامنے انفولڈ ہوتا دیکھ رہے ہیں، اس نے وہ فیکٹس جن کے اوپر ہم بات کرتے تھے تو وہ بہت سارے لوگوں کو فیکٹ بیسڈ انالیسز لگتا ہوگا اور بہت سارے لوگوں کو لگتا ہوگا کہ یہ لفاظی ہے، ریٹورک ہے، بڑبولا جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہے، بڑے بڑے جو ہے وہ جذباتی قسم کے گفتگو کی جا رہی ہے. وہ جذباتی گفتگو نہیں ہے. یعنی پاسداران انقلاب کا یا ایران کا جو اوفینسو پوسچر ہے وہ یہ سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ ڈیل کے لیے مرا کون جا رہا ہے، جلدی کون کر رہا ہے. ہم بھی اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں کہ ڈارلنگ تھینک یو سو مچ، تھینک یو ویری مچ. اٹھو چلتے ہیں. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، آپ کے تجزیے کا. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.